अस्सलाम वालेकुम। 9th एंड प्री 9th क्लास, आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम मुतालिया पाकिस्तान का पहला सबक है हमारा, और हम इसके लॉन्ग क्वेश्चंस करेंगे, तफसीली सवालात। पेज 17 पर देखें, दर्जे झैल सवालात के तफसील से जवाबात दें। ये आपके लॉन्ग क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट है आपका, नज़रिया के माखिज़ और अहमियत वाज़िया करें। पेज नंबर है इसका 2, 3 और 4। इस पे इसका आंसर है। स्टूडेंट्स, पेज नंबर 2 देखें, नज़रिया के माखिज़। ये क्वेश्चन आपको मुख्तलिफ़ तरीके से पूछा जा सकता है कि नज़रिए के माखिज़ कौन कौन से हैं और इसकी अहमियत पर नोट लिखें, ठीक है। या शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि नज़रिए के माखिज़ के नाम लिखें, ठीक है। ये कौन कौन से हैं? मुश्तरका मज़हब, मुश्तरका सियासी मकसद, मुश्तरका तलीमी मकासद, मुश्तरका माशी मकासद, मुश्तरका सकाफ़ती मकासद, ठीक है। अंडरलाइन करें, यहाँ से आपका क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। पेज नंबर 4 पर आपका ये एंड होगा। मुश्तरका मज़हब, मज़हब महज इबादत का मजमुआ नहीं होता, बल्कि वो किसी कौम की पूरी माशरती ज़िंदगी को मुतासिर करता है। 19वीं सदी में बरसगीर पाक व हिंद में कई हिंदू तहरीकों, मसलन अराया समाज और भरमू समाज वगैरह ने जन्म लिया। स्टूडेंट्स, आपका यहाँ शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है कि हिंदुओं की मजहबी तहरीकें कौन कौन सी थीं, तो आप आंसर दे सकते हो इसका कि अराया समाज और भरमू समाज हिंदुओं की मजहबी तहरीकें थीं, ठीक है, जिनका मकसद हिंदुइज़्म की अशात और मुसलमानों को नीचा दिखाना था। अराया समाज के बानी पंडित दयानंद सरस्वती ने तो हद कर दी। यहाँ फिर आपका शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है या एमसीक्यूज बन सकता है कि अराया समाज के बानी कौन थे, तो आप आंसर दे सकते हो बानी पंडित दयानंद सरस्वती, ठीक है। इसने शुद्धि के नाम पर एक प्रोग्राम शुरू किया जिसका मकसद गैर हिंदुओं को ज़बरदस्ती हिंदू यानी शुद्धि, हिंदू जहन के मुताबिक पाक साफ बनाना था। भरमू समाज का बानी राजा राम मोहन राय भी मुस्लिम दुश्मनी में मुसलमानों के खिलाफ तकारीरें करता था। यहाँ फिर आपका एमसीक्यूज भी बन सकता है और शॉर्ट क्वेश्चन भी कि भरमू समाज के बानी कौन थे, तो आप आंसर दे सकते हो कि राजा राम मोहन राय, ठीक है। कांग्रेसी दौरे हुकूमत 1937 टू 39 ने इस ख्याल को मज़ीद पुख्ता कर दिया कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए अपनी मजहबी शनाख्त और पहचान को बरकरार रखना मुश्किल होता जा रहा है। आपको इस पैराग्राफ में मैंने बता दिया कौन कौन से शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। इसके अलावा ये शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है कि मुश्तरका मज़हब क्या है, या मुश्तरका मज़हब पर नोट लिखें। ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है। लॉन्ग का तो मैंने आपको बता दिया ना कि वो यहाँ से शुरू हो रहा है। उसके बाद है मुश्तरका सियासी मकासद। मुश्तरका सियासी मकासद की बदौलत दुनिया की कई अक़वाम ने अपनी आज़ादी की जदोजहद की। अंग्रेज़ों की आमद से बरसगीर पाक व हिंद में जमहूरियत का तस्वुर उभरा, जिसमें हुकूमती नुमाइंदों का इंतखाब वोट के ज़रिए अमल में आना था। आबादी के लिहाज से मुसलमान बरसगीर पाक व हिंद में अक़लियत में थे, लिहाजा हुकूमत में मुसलमानों का हिस्सा भी थोड़ा था। नए सियासी निज़ाम ने जो शऊर दिया था, इसकी वजह से मुसलमानों का तशख़्ख़ुस उभरने लगा। इसी तरह ये भी है कि आपको जस्ट ये पूछा जा सकता है कि मुश्तरका सियासी मकासद क्या है। उसके बाद है मुश्तरका तलीमी मकासद। मुश्तरका तलीमी मकासद भी किसी कौम के नज़रिए के माखिज़ होते हैं। अंग्रेज़ों ने बरसगीर पर कब्ज़े के बाद ऐसा निज़ाम तलीम मुतारिफ़ करवाया जिसमें अंग्रेज़ी ज़ुबान को मरकज़ी हैसियत हासिल थी। इस पर मुस्लिम उलमा ने रद्द अमल का इजहार करते हुए अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने को खिलाफ इस्लाम करार दिया। बिश्तर मुसलमानों ने निज़ाम तलीम को रद्द कर दिया। ये सब एक नज़रिए की बुनियाद पर हुआ और वो नज़रिया इस्लाम था। इसके बाद नंबर 4 है मुश्तरका माशी मकासद। मुश्तरका माशी मकासद भी किसी कौम के नज़रिए के माखिज़ होते हैं। 1857 की जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज़ों की हमदर्दी हासिल करने के लिए हिंदू अंग्रेज़ों को ये बात समझाने में कामयाब हो गए कि जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार ज़्यादा ना था। इसमें जो हिंदू थे वो अंग्रेज़ों को मुसलमानों के ख़िलाफ़ करने में कामयाब हो गए, और मुस्तकबिल में भी मुसलमान दोबारा इस किस्म की कोशिश कर सकते हैं। इसके नतीजे में अंग्रेज़ों का रवैया मुसलमानों के साथ सख्त होता चला गया और माशी तौर पर मुसलमानों पर जुल्म जारी रहा।
مسلمانوں کو نظر انداز کر دیا گیا۔ ان تمام وجوہات کی بنا پر مسلمانوں کے لیے کاروبار اور تجارت کے مواقع ختم ہو گئے، لیکن انہوں نے اپنے نظریے کو نہ چھوڑا۔ نمبر 5 ہے مشترکہ ثقافتی مقاصد۔ مشترکہ ثقافتی مقاصد کی بنیاد پر بھی کسی قوم کا نظریہ جنم لیتا ہے۔ انگریزوں کی ہندوستان پر قبضے کے وقت اردو کو سرکاری زبان کی حیثیت حاصل تھی۔ یہاں آپ کا شارٹ MCQs بن سکتا ہے کہ انگریزوں کی ہندوستان پر قبضے کے وقت کون سی سرکاری زبان تھی، تو آپ بتا سکتے ہیں کہ اردو سرکاری زبان تھی۔ ٹھیک ہے۔ برطانوی حکومت میں جب ہندوؤں کا حکومتی سطح پر عمل دخل بڑھا تو انہوں نے اردو کی جگہ ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دلوانے کی کوشش کی۔ اردو کیونکہ عربی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے اور عربی سے مسلمانوں کا گہرا تعلق ہے، تو لہٰذا اسے اسلام اور مسلمانوں کے قریب تصور کیا جاتا تھا، جبکہ ہندی دیوناگری رسم الخط میں لکھی جاتی تھی۔ لہٰذا ہندوؤں نے اردو کی جگہ ہندی کو سرکاری زبان کا درجہ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ مسلمانوں کو ہندی پڑھنے اور لکھنے پر عبور حاصل نہیں تھا۔ ہندوؤں کے اس عمل نے مسلمانوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ وہ متحدہ ہندوستان میں اپنے تشخص کو مزید برقرار نہیں رکھ سکیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے نظریہ کی اہمیت۔ یہ آپ کو علیحدہ سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ نظریے کی اہمیت کیا ہے، اس پر نوٹ لکھیں۔ ٹھیک ہے۔ نظریہ جو ہوتا ہے وہ لوگوں کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے، اسی کی وجہ سے قومیں جو ہیں وہ زندہ نظر آتی ہیں۔ نظریہ انسان کو ایک دوسرے کے ساتھ قومی حقوق و فرائض کی وضاحت کرتا ہے۔ نظریہ قوم کو متحد رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ نظریہ مقاصد کے حصول کے لیے ہر قسم کی مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے طاقت بخشتا ہے۔ نظریہ مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ اس طرح مقاصد کے حصول کو یقینی بناتا ہے، انقلاب کو جنم دیتا ہے اور نئی راہیں کھولتا ہے یا نئے راستے کھولتا ہے۔ کوئی بھی نظریہ فوراً وجود میں نہیں آتا، بلکہ اس کے پیچھے کچھ واقعات کام کر رہے ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ ایک ٹیبل آپ نے بنانا ہے تو وہ فوراً ہی نہیں بن جائے گا، اس کے لیے آپ کو پہلے کچھ چیزیں چاہیے ہوں گی، وہ آپ اسے آہستہ آہستہ پہلے لکڑی کو کس شیپ میں ڈالیں گے، آپ کو اوزار چاہیے ہوں گے۔ اسی طرح نظریہ ہے، نظریہ فوراً وجود میں نہیں آتا۔ عام طور پر نظریہ معاشرے کے پسماندہ لوگوں میں محرومی کو ختم کرنے کے لیے وجود میں آتا ہے۔ اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ مشکل حالات اور سماجی دباؤ نظریے کو جنم دیتے ہیں اور معاشرے میں مشکلات کے شکار لوگ اس کی طاقت بنتے ہیں۔ جس طرح امریکہ میں سیاہ رنگت کے لوگوں نے مساوی حقوق یعنی برابری کے حصول کے لیے جدوجہد شروع کی، تو ان کا نظریہ مساوی حقوق کے حصول کا تھا۔ ایک لمبے عرصے تک بنیادی انسانی حقوق سے محرومی ان میں مساوی حقوق کے حصول کے لیے ایک نظریے نے جنم لیا۔ اسی طرح برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں نے اپنی سماجی و سیاسی حقوق کے حصول کے لیے جب جدوجہد کوشش شروع کی تو اس کی وجہ انگریزوں اور ہندوؤں کا ظالمانہ رویہ تھا، جس نے مسلمانوں کے اندر آزادی کی لہر پیدا کی اور مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کے لیے نظریہ وجود میں آیا۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہر نظریے کے پیچھے یا ہر نظریے کے پس پردہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ کیا ہوتی ہیں؟ تاریخ ہوتی ہے، روایات، رسم الرواج، مزاج، نفسیات اور مذہب جیسے عناصر شامل ہوتے ہیں۔ یہی عناصر کسی بھی نظریے کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں۔ اوکے اسٹوڈینٹس، یہاں تک آپ کا فرسٹ لانگ کویسچن ہے۔ اسٹوڈینٹس، آپ نے فرسٹ لانگ کویسچن کو اچھے سے یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔